पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो उसके एटमी मामलात को भी उसकी हमायत की है। जब मुत्तकी साहब गए थे इंडिया तो $1 अरब इंडिया ने दिया। ड्रोन उनके पास आ गए हैं, जो उन्होंने पिछले दिनों 4 ड्रोन मारे, चाहे हमने गिराए, ड्रोन भी दिए हैं, पैसे से ज्यादा टेक्नोलॉजी भी है। ईस्ट तुर्कमानिस्तान जो है चाइना के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज करती है, उन्होंने टेक्नोलॉजी के अंदर मदद की है टीटीपी की। हमें अमेरिका कहे या ना कहे, जहां पर भी हमारा दुश्मन होगा हमारी ये पॉलिसी, हम उसे स्ट्राइक करेंगे। वो कहते हैं कि यूएई का भी बड़ा इंटरेस्ट है अफगानिस्तान में, टर्की का भी बड़ा इंटरेस्ट है, सबके इंटरेस्ट हैं, वो अपने इंटरेस्ट सेव करने के लिए पाकिस्तान को दबाव में लाते हैं। तो ये तो एक फतह की बात हुई है कि उन्होंने ये मौका नहीं दिया कि अमेरिका की ग्राउंड फोर्सेज जो है वो ईरान के सॉइल में उतर सके। मुवाजना करते थे खुमैनी साहब से, तो खामनाई साहब का मुवाजना नहीं था, लेकिन जो उनकी डेथ हुई है, उनकी शहादत हुई है, वो खामनाई साहब को बहुत ऊपर ले गई है। जो 100 लोगों ने खत लिखा था पाकिस्तान और भारत के अमन के लिए, वो तो डिस्पोज ऑफ हो गया। जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा हमारे आइडियल ताल्लुकात नहीं हो सकते। इंडिया में ये खत लिखने वाले गद्दार हैं, पाकिस्तान में तो इस खत पे दस्तखत करने पे हम आपको गद्दार नहीं ना कह रहे। दंगा शुरू होता है चाइना से, ब्रह्मपुत्र कहाँ से शुरू होता है? चाइना से। जंग जो है वो हिंदुस्तान जो है जो हरकतें करता रहता है उसमें जंग किसी वक्त भी हो सकती है। रूस बहुत अफगानिस्तान के साथ, तालिबान के साथ खड़ा नजर आ रहा है। ईरान की ये ख्वाहिश है कि सऊदी अरेबिया जो है वो करीब तरीन मुल्कों में शामिल हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुजम्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुजम्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, एक तरफ ईरान में आयतुल्लाह खामनाई साहब की आखिरी रसूमात जारी हैं, और दूसरी तरफ जो है वो मामला चल रहा है अमेरिका में ने जो पाकिस्तान के सेल्फ डिफेंस के राइट को एक्सेप्ट किया है, वो भी मामला चल रहा है। फिर आजकल इंडिया के साथ ट्रैक 2, ट्रैक 3, ट्रैक 4 भी चल रहा है। को आला सिक्योरिटी जराए का ट्रैक 3 है, को खतों का ट्रैक 2 है, कोई ट्रैक 1 है। तो इतनी सारी चीजें इकट्ठी हो गई, तो मैंने कहा फॉरेन पॉलिसी के एक्सपर्ट मेहदी साहब को अब जरा दावत दे देनी चाहिए कि बहुत सारे मसाइल उलझ गए हैं, इसका उनसे जवाब लें। अस्सलाम वालेकुम मेहदी साहब। वालेकुम अस्सलाम सोहरवर्दी साहब। मेहदी साहब, ये जो आला सिक्योरिटी ओहदेदार की ब्रीफिंग ने ट्रैक 2 को तो उड़ा दिया, उधर से बीजेपी ने भी वो खत उड़ा दिया, तो लगता है खत को तो दोनों हुकूमतों की कोई आशीर्वाद हासिल नहीं है। तो ये जो 100 लोगों ने खत लिखा था पाकिस्तान और भारत के अमन के लिए, वो तो डिस्पोज ऑफ हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सुरवर्दी साहब, ये चीजें जो होती है ना ये पैरेलल हम्म। चलती रहती है। हम्म। ये क्योंकि इस खत के ऊपर मेरे भी दस्तखत है, हम्म। तो ये खत जो है ये हम आज से नहीं, इसकी हम्म। प्लानिंग जो थी वो काफी अरसे से हो रही थी। और हम्म। 4 इसके दरमियान में जो है सेमिनार्स हुए दोनों मुल्कों के दरमियान, और आखिरी सेमिनार जो था वो कश्मीर के ऊपर ही था, वे फॉरवर्ड कश्मीर। तो ये चीजें जो हैं ये चलती रहती हैं और गवर्नमेंट के अपने मौक़िफ़ होते हैं। लेकिन आपने देखा कि दफ्तर खारजा से जब ये सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये लोगों की जाती राय है और हम इस राय का एहतराम करते हैं। तो हम्म। जहां तक हिंदुस्तान की बात है, देखिए हिंदुस्तान के अंदर जो है ना, आप अगर मीडिया के हवाले से भी देखें, जब ये 117 लोगों ने खत लिख दिया और लिखने के बाद जिस मीडिया ने भी चाहा इसे छापा या नहीं छापा या इस पे टीवी पे खबर दी या नहीं दी, लेकिन पाकिस्तान में किसी ने भी इस पर नेगेटिव खबर नहीं थी। पाकिस्तान ने किसी ने भी पाकिस्तान में ये नहीं कहा कि ये खत जो है ये नहीं छपना चाहिए था, ये नहीं कहा कि ये जो लोग लिखने वाले हैं ये पाकिस्तानी नहीं है, या ये नहीं कहा कि हिंदुस्तान के अंदर ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो पाकिस्तान के दुश्मन है। इसके मुकाबले में हिंदुस्तान के अंदर जो है ना, वो हमने देखा कि एक बहुत बड़ा जो मीडिया का हिस्सा है उसने इसको क्रिटिसाइज किया, बल्कि लोगों के नाम ले लेकर उनको क्रिटिसाइज किया। मतलब मुझे जाती तौर पर जो है बहुत सारे टेलीविजन ने इंडिया में क्रिटिसाइज किया कि मैं जो हूँ, और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल के जिसका हिंदी में मुझे मतलब भी नहीं आता था, मतलब उसका सीधा सा मतलब ये था कि मैं दुश्मन हूँ। तो देखिए ये चीजें जो है ये चलती रहती हैं, लेकिन अगर आप इस खत से हटकर देखें तो 5 राउंड हो चुके हैं इस वक्त तक पाकिस्तान के और इंडिया के साबिक सिफारतकार, पॉलिटिशियंस, साबिक फौजी अफसरान और ब्यूरोक्रेट्स इस किस्म के, और वो हो रहे, और हर एक को पता है कि कौन कौन बंदा जो है वो उसके अंदर शामिल हो रहा है। तो अगर हुकूमतें ये इंडिया से चाहती हैं कौन कि कौन से नाम है इसमें? इंडिया से
देखिए, इंडिया से जो है वो झा साहब का नाम इसके अंदर आता है। इसके अंदर अभी एस जो उनकी उनकी जो है जो हम्म। बीजेपी का मिलिटेंट विंग है, उनके सेक्रेटरी जनरल साहब का नाम आता है। तो बहुत सारे ऐसे लोगों का नाम आता है जो जो वहां पर बहुत इम्पोर्टेंट हैं और हुकूमतों के अंदर रहे हैं, या उनका मौजूदा सियासी जमातों के साथ ताल्लुक है, या वो किसी जमाने के अंदर मसलन जो है दलत साहब जो हैं, जो रॉ के साबिक हेड रहे हैं, वो उसका हिस्सा है। तो ये बहुत सारे लोग हैं जो इंडिया से भी शामिल हैं और इसी तरह पाकिस्तान से भी बहुत इंपॉर्टेंट लोग हैं। और ऐसे लोग हैं जिनके बारे में पाकिस्तान में ये तासुर है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के मसलन बहुत करीब है। ऐसे रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं जो कहा मसलन जाता है कि मैं नाम लूंगा तो जरा थोड़ा सा वो हो जाएगा, लेकिन अगर हम बहुत भी उसमें जाएं तो जनरल का नाम आता है कि वो इसमें शिरकत करते हैं। तो ये बहुत सारे लोग हैं जो चीजों के अंदर जो है वो ये आ ट्रैक जा। टू की 4 मीटिंगें हुई हैं, इनको स्पॉन्सर कौन कर रहा है? देखिए, ये जो ट्रैक टू की मीटिंग्स है ना, इसको एक एक स्पॉन्सर जो है। थाईलैंड में हुई है, कहीं सिंगापुर में हुई है, कई मुल्कों के दौरे हैं, 5 स्टार होटल हैं, गेट टुगेदर है, गपशप है। पैसे कौन दे रहा है? देखिए, इसके पैसे जो होते हैं ना, हमेशा ही वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस दे रही होती हैं। जो भी ये आप जिनको उर्फे आम के अंदर एनजीओज कहते हैं या थिंक टैंक्स कहते हैं, या जिनको आप जो हैं वो हम्म। पैरेलल जो हुकूमतों की चीजें चल रही होती है, ये वो लोग दे रहे होते हैं। हम्म। इसमें भी यूरोप का एक मुल्क है जो इसको हम्म। फैसिलिटेट कर रहा है और इसके जो है वो मामलात को देख रहा है। ये सारी बातें जो है ये हुकूमत पाकिस्तान के और हुकूमत हम्म। हिंदुस्तान के इलम में है। मतलब मैं जाती तौर पे मुझे इसमें से एक में दावत दी गई थी, लेकिन मैं शिरकत नहीं की, मैं नहीं जा गया। लेकिन मतलब ये है कि लोग जा रहे हैं, लोग इसका हिस्सा हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ये चीजें जो हैं ये चीजें कोई एंड के अंदर कोई बहुत जबरदस्त रिजल्ट देंगी, लेकिन ये चीजें दुनिया के अंदर चलती रहती हैं। हमने देखा कि फ्रांस और जर्मनी के जब ताल्लुकात बहुत ज्यादा खराब थे तो इसी तरह की पैरेलल जो लोग थे वो आपस के अंदर मिलते थे। और फिर हमने देखा जो सबसे बड़ा मसला था पानी का उन दोनों मुल्कों के अंदर, वो इसी तरह की मीटिंग्स के बाद जो है वो एक नतीजे तक पहुंचा। मसला इस वक्त ये कहा जा रहा है कि जो आखिरी इजलास हुआ है कोलंबो का, उसके अंदर तो सरकारी लोग भी बैठे हैं। मुझे नहीं पता बैठे या नहीं बैठे, लेकिन मैं इतना पाकिस्तान के जरूर वहां सरकारी या इंडिया के सरकारी? दोनों तरफ के कहते हैं सरकारी लोग बैठे हैं। तो हाँ। बात कहने का ये है कि इस वक्त जो सिचुएशन है ना उसके अंदर जो है वो दोनों तरफ जरूरत है कि चीजों को बेहतर किया जाए, क्योंकि इंडिया ने पिछले साल जंग करके देख ली है, पाकिस्तान ने उसका जवाब दे दिया है। एक बात लोगों को समझ लेनी चाहिए कि हम दोनों ने हमसाया ही रहना है। ना इंडिया की 76 साल से कोशिश है कि पाकिस्तान जो है वो डिसमेंटल हो जाए, तो ऐसा कुछ नहीं होना। पाकिस्तान ने अपनी जगह पे रहना है, हिंदुस्तान ने अपनी जगह पे रहना है, और इसमें रहते हुए हमें आगे बढ़ना है। मसलन मेरा ये ख्याल है कि हमारे एक वर्किंग रिलेशनशिप रहने चाहिए। जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा हमारे आइडियल ताल्लुकात नहीं हो सकते। और मुझे नहीं लगता कि हिंदुस्तान के अंदर कश्मीर के मसले को हल करने का मुकम्मल जज्बा पाया जाता हो। बीच के रास्ते हैं, हमारे भी कुछ लोग सजेस्ट करते हैं, लेकिन वो मेरा ख्याल है पायदार नहीं होंगे अमन के लिए। अमन के लिए उसी वक्त पायदार होंगे जब कश्मीर का, लेकिन वर्किंग रिलेशनशिप चल सकती है। हम इस सीज फायर का जो एक हमारे ऊपर है, इस सीज फायर से आगे जा सकते हैं। हम अपने सिफारती ताल्लुकात जो 2019 से सफीर से नीचे लेवल। पर मेहदी साहब देखें, आपने खुद कहा कि इस खत के हवाले से पाकिस्तान में कोई नेगेटिव वाइब नहीं है, लेकिन जी इंडिया में बहुत नेगेटिव वाइब है। ठीक है ना? जी इंडिया में ये खत लिखने वाले गद्दार हैं, पाकिस्तान में तो इस खत पे दस्तखत करने पे हम आपको गद्दार नहीं ना कह रहे पाकिस्तान का। जी। ठीक है ठीक। ना? किसी मीडिया उसने आप पर तो गद्दारी कर ना, हम उन इंडियंस को गद्दार कह रहे हैं जिन्होंने इस खत पे दस्तखत लिखे हैं। लेकिन ठीक। इंडिया की ऑफिशियल यहाँ पीएमएलएन अगर गवर्नमेंट में है तो पीएमएलएन ने आप सबके खिलाफ कोई कैंपेन नहीं चलाई है। लेकिन ठीक। इंडिया में बीजेपी भी आप इस खत को नेगेट कर रही है और इंडियन मीडिया भी इस खत में आपको मिलाइन कर रहा है, तो ज्यादा प्रॉब्लम तो इंडिया में है।
جس پہ جی تو جو اعلیٰ سیکورٹی عہدیدار کی بریفنگ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ انڈیا کے اندر اتنی زیادہ فالٹ لائنز ہیں اپنے اندر، تو وہ اپنے میڈیا کو پاکستان پر بزی رکھتے ہیں، اپنی پالیٹکس کو پاکستان کے ساتھ کنفرنٹیشن پہ بزی رکھتے ہیں تاکہ انڈیا کے اندرونی مسائل پر انڈیا میں توجہ نہ ہو سکے۔ آپ اس نیریٹو کو بائے رکھتے ہیں؟ دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہندوستان کے اندر جو ہے نا وہ بائسنس زیادہ پائی جاتی ہے، اور ہندوستان کے اندر جو ہے نا وہ ایکسیپٹنس کم ہے، صرف پاکستان کے حوالے سے نہیں، آپ ہوں پورے ریجن کا دیکھیں، وہاں پورے ریجن کے حوالے سے ایک خاص خیال رکھنے والے لوگ موجود ہیں، اور بدقسمتی سے ان کا میڈیا بھی بہتر تھا، لیکن پچھلے 10 سال کے اندر ان کا میڈیا جو ہے نا وہ بالکل ہی، اور خاص طور پہ پچھلے سال جب جنگ کے دوران جس قسم کی انہوں نے رپورٹنگ کی، اس کے بعد انٹرنیشنلی بھی ان کے میڈیا کا دیکھیے، اس پر جن لوگوں نے لکھا اور اس کے بعد وہاں کے میڈیا نے جو کہا، ان سے جب بات ہوئی تو وہ لوگ جو تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ ایسا ہی ہوگا، اور وہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ پاکستان کی طرف سے یہ تو ہو سکتا ہے کوئی میڈیا نہ چھاپے، لیکن یہ نہیں ہوگا کہ چھاپنے کے بعد جو ہے اس کو جو ہے ایک اور رنگ دینے کی کوشش کی جائے۔ تو آپ کی بات درست ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ زیادہ مخالفت ہے، زیادہ اختلاف ہے، اور بلکہ پاکستان کے حوالے سے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کا زیادہ میڈیا جو ہے وہ پاکستان دشمنی پر اترا ہوا ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں پہلے ہم کہتے تھے کہ انڈیا کے ساتھ کشمیر پہ لڑائی ہوگی، اب کہتے ہیں پانی پہ لڑائی ہوگی، اور اب کہتے ہیں کہ دیکھیے، لڑائی تو پانی پر ہونی ہے، اور اب وہ کہتے ہیں کہ اپریل 2025 کی جو نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پانی روکنا این ایکٹ آف وار ہے، تو فوج کہتی ہے کہ یہ تو طے ہو گیا ہوا کہ دیٹ از این ایکٹ آف وار، تو اب جب پانی رکے گا تو وار شروع ہو جائے گی۔ دیکھیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں کہ میرے جیسے طالب علم ہمیشہ سے یہ سمجھتے تھے کہ پانی جو ہے وہ لائف لائن، اور خاص طور پہ پنجاب جو ہے، اور پنجاب کا ایک مخصوص علاقہ جو فوڈ باسکٹ ہے، وہ پوری طرح دریائے چناب کے اوپر اس کا سارا رول ہے، اور آگے جا کر یہ دریائے چناب کیونکہ اور جیلوم جو ہے یہ سندھ کا حصہ بن جاتا ہے، تو سندھ کا بھی ایک پرابلم ہے۔ تو اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر آپ لوگوں کا پانی روکیں گے، ان کی زراعت روکیں گے، ان کی زندگی روکیں گے، تو فوج یہ کرے نہ کرے، لیکن جس آدمی کا گھر کے لوگ مر رہے ہوں گے تو وہ تو پھر اس بندے کو جا کے مارے گا جو اس کو یہ ساری تکلیف پہنچا رہا ہوگا۔ تو یہ فوج کے نیریٹو کی بات نہیں ہے، یہ ہندوستان کو سمجھ لینا چاہیے، اور چائنا یہ بات بار بار ہندوستان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ بھئی اگر آپ دوسروں کا پانی روکیں گے تو ہم پانی کہاں سے، گنگا کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ گنگا شروع ہوتا ہے چائنا سے۔ برہم پتر کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ چائنا سے۔ تو پھر پانی جو ہے اگر اس طرح می کونگ جو اس وقت فار ایسٹ کا سب سے بڑا دریا ہے اور فار ایسٹ پورے کو وہ سنبھالتا ہے، وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ اس طرح تو پانی اگر انڈیا نے یہ حرکت کی نا تو یہ ایک انٹرنیشنلی پرابلم بن جائے گی۔ یہ صرف انڈیا پاکستان کا معاملہ نہیں، دنیا میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں، میں پہلے ہی آپ کو مثال دے چکا ہوں، یورپ بھرا پڑا ہے، یورپ کے اندر تو دریاؤں کے ذریعے سے تجارت ہوتی ہے، جہاز چلتے ہیں دریاؤں کے اندر اور ایک ملک سے دوسرے ملک سامان لے کر جاتے ہیں۔ تو یہ ہندوستان جو کچھ کر رہا ہے یہ دنیا کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا، اور ان لوگوں کے لیے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جن کی زندگی اجڑ جائے گی۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ستمبر میں پاک بھارت جنگ ہوگی، آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے، جنگ جو ہے وہ ہندوستان جو ہے جو حرکتیں کرتا رہتا ہے اس میں جنگ کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ تو پاکستان کی پالیسی ہمیشہ سے رہی ہے کہ ریسٹین کی پالیسی ہوتی ہے، پاکستان جو ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ لڑائی کو بڑھاوا نہ دیا جائے۔ اب پاکستان کے وزیر اعظم نے تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو یہ واقعہ ہوا تھا دہشت گردی کا، اس کے بعد انٹرنیشنلی انکوائری کرانے کی بات کی تھی، جبکہ ملک اس طرح کی باتیں نہیں کیا کرتے کہ اپنے معاملات غیروں کے ہاتھ میں دیتے، لیکن پاکستان تو اتنا زیادہ اجلا ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود ہندوستان نے جو ہے فائنلی پاکستان پر حملہ کر دیا، اور وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اس حملہ کرنے کے بعد پاکستان کی طرف سے جواب نہیں آئے گا، لیکن پھر جس قسم کا جواب آیا وہ پھر پوری دنیا نے دیکھا، اور ٹرمپ تو جو ہے وہ ہر ہفتے میں 1 سے 2 دفعہ اس کا پورا ایک وہ کھینچتا ہے نقشہ
کہ وہاں کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا. اس لیے ہندوستان کو سمجھنا چاہیے, ہندوستان کی لیڈرشپ کو سمجھنا چاہیے کہ اس طرح ہمساؤں کے اندر لڑائی نہیں رہ سکتی, اور پانی نہیں آپ روک سکتے. پانی روکیں گے تو آٹومیٹکلی لڑائی ہوگی. انڈیا میں تو صوبوں میں لڑائی ہو رہی ہے پانی کے رکنے کے اوپر. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دو ملک جو ہیں وہ چھوڑ دیں گے اس معاملے کو؟ یہ ہو نہیں سکتا. اچھا، آپ ذرا یہ جو لیٹسٹ یو ایس کا سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ پاکستان جو اسٹرائکس کرتا ہے اگینسٹ ٹیررسٹ ہائیڈ آؤٹس ان افغانستان، وہ پاکستان کا سیلف ڈیفenس ہے، اس کو مطلب انہوں نے اس کو ہمارا حق دفاع سمجھا ہے کہ ہم اپنے دفاع میں یہ کرتے ہیں. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور یہ پاکستان کے لیے نا ایک بہت بڑی جسے کہا جائے ایک اوپننگ بھی ہے, اور پاکستان کو سہارا دینے کی بھی بات ہے. کیونکہ دیکھیے امریکہ کے اندر ابھی تک جو تھا وہ یہ تصور پایا جاتا تھا کہ افغانستان سے پاکستان کیسے ڈیل کرے. اور میں خود جب ابھی امریکہ میں تھا تو موسٹلی امریکن دانشور اور ان کے لوگ کہتے تھے کہ دیکھیں آپ نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا افغانستان, اور افغانستان کے اندر جو کچھ آج آپ برداشت کر رہے ہیں وہ آپ کی اپنی غلطی ہے, تو اب اس کو آپ ہی نے سنبھالنا ہے. تو یہ ایک اچھی سٹیٹمنٹ ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے دفتر خارجہ اور جو باقی کچھ لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں, خاص طور پہ اس کا کریڈٹ جو ہے نا وہ ہمیں ان لوگوں کو دینا چاہیے جو ہماری آنکھ اور کان ہے, کہ ان لوگوں نے نا وہاں پہ کافی زیادہ چیزوں کو موبلائز کیا ہے اور ان کے لوگوں کو سمجھایا ہے کہ معاملات کیا ہے کیا نہیں. تو یہ ایک بڑی اچھی ڈپلومیٹک ڈیولپمنٹ ہے, اور آپ اس کا اثر دیکھیں گے کہ یہ یورپ میں اور باقی جگہوں پر بھی یہ چیزیں اب آگے آئیں گی. نہیں تو اس کے بعد پاکستان زیادہ تیز کرے اپنی سرجیکل سٹرائکس افغانستان میں، یا آپ کے خیال میں یہ لائسن اس کے بعد تیز کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ میری رائے تو ہے کہ اب تیز کر دینی چاہیے، موقع مل گیا ایک دفعہ دب کٹ لگا لیں. دیکھیں ہمیں امریکہ کہے یا نہ کہے, جو جہاں پر بھی ہمارا دشمن ہوگا ہماری یہ پالیسی ہم اسے سٹرائک کریں گے. اور اگر افغانستان کے اندر ہمارے دشمن بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ افغانستان کے ذریعے سے پاکستان کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, تو یہ ہم امریکہ سے نہیں پوچھیں گے کہ ہم نے اس کا جواب دینا ہے. بہت اچھا ہے کہ امریکہ نے یہ کہا, لیکن ہم اس کا جواب اپنی مرضی سے دیں گے. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو ہاف ہارٹڈ کام ہوتا ہے نا کوئی بھی, یہ اچھا نہیں ہوتا. آپ کو کرنا ہے تو مکمل طریقے سے کریں, اور ورنہ نہیں کرنا اور گفتگو کرنی ہے. یہ جو درمیانی رستہ ہوتا ہے نا یہ دوسروں کو موقع دیتا ہے. ہم نے دیکھا پاکستان کے اندر بھی جو ٹیررسٹ تھے, ہم نے ان کو جب بالکل مار وہ کھا چکے تھے تو ہم نے ان سے مذاکرات شروع کر لیے. وہ دوبارہ سے, آپ کو پچھلی حکومت میں یاد ہوگا کہ صورتحال بہت بہتر ہو گئی تھی, یہ دہشت گردی کے معاملات رک گئے تھے, لیکن آپ نے ان سے گفتگو کی, ہزاروں کی تعداد میں واپس لے آئے. تو یہ چیزیں ہاف ہارٹڈ نہیں ہونی چاہیے, یہ جو بھی ہونی چاہیے یہ پورے دل و دماغ کا فیصلہ ہونا چاہیے. نہیں، ہاف ہارٹڈ سے مراد کہ اب تک ہم جو کر رہے ہیں وہ ہاف ہارٹڈ یہ میرا سٹرائکس کریں. خیال ہے ہاف ہارٹڈ ہے, میرا خیال ہے یہ ہاف ہارٹڈ ہے. ہم پوری طرح نہیں کرتے, ایک طرف ہم کرتے ہیں پھر ہم ارمچی میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں, پھر ہم کرتے ہیں پھر ہمیں ترکی کچھ کہہ دیتا ہے تو ہم پھر رک جاتے ہیں, پھر ہم کچھ کرتے ہیں تو مکہ کے اندر ہماری کچھ ملاقاتیں ہوتی ہیں, پھر ہم خاموش ہو جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. تو اس طرح جو ہے نا یہ نہیں چلے گا معاملہ. یا تو آپ کو کرنا ہے یا آپ کو نہیں کرنا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نیگوسیشن سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو پھر آپ دوسری طرف مت جائیں. لیکن اگر آپ اس نتیجے پر پہنچ گئے کہ یہ نیگوسیشن سے نہیں حل ہو سکتا تو پھر آپ کو یہ کرنا چاہیے. روز روز کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا، روز روز کا مسئلہ نہیں آنا دیکھیں چاہیے. نا اور وہ ہماری ساری انویسٹمنٹ چین بھی رکی ہمیں ہوئی روک ہے. دیتا ہے. دیکھیں چین روکتا ہے اور امریکہ کہتا ہے کرو. اب پالیسی جو مجھے نظر آ رہی ہے، چین کے انٹرسٹ ہیں افغانستان میں، چائنا کہتا ہے نہ کرو، امریکہ کہتا ہے کرو. پھنس گئے نا ہم. نہیں دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ چائنا نے کسی دن بھی آپ کو کہا ہے کہ نہ کرو. چائنا تو خود نکو نک ہے. چائنا نے تو آپ کو شاید اس سے بھی ایک بڑی آفر کی تھی, لیکن آپ نہیں چاہتے, آپ نہیں چاہتے کہ لڑائی کو اس حد تک بڑھایا جائے. تو آپ کے, کیونکہ آپ کے ملک کے اندر ایسے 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 جگہیں موجود ہیں جہاں سے یہ آواز بار بار آتی ہے کہ یہ مت کریں, آپ کے لیے یہ خطرناک ہوگا, اس سرحد کو گرم مت کریں. تو یہ کچھ لوگوں کا ایک خیال ہے, اور اسی کو ذہن میں رکھ کے حکومتیں جو ہوتی ہیں وہ لوگوں کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے. تو حکومت بس اس حد تک جاتی ہے جہاں تک وہ سمجھتی ہے, پھر وہ واپسی کا سفر اختیار کر لیتی ہے. کیونکہ دونوں طرف جو ہیں وہ ایک ہی قبیلے کے, ایک ہی طرح کے لوگ بھی رہتے ہیں, تو ان کا ایک اپنا اثر ہے. تو یہ ساری بات ٹھکرا.
वो कहते हैं कि यूएई का भी बड़ा इंटरेस्ट है अफगानिस्तान में, टर्की का भी बड़ा इंटरेस्ट है, सबके इंटरेस्ट हैं, वो अपने इंटरेस्ट सेव करने के लिए पाकिस्तान को दबाव में लाते हैं। देखिए यार, बात यह है कि ये तो पाकिस्तान का भी इंटरेस्ट है अफगानिस्तान में। ये तो कोई ऐसी बात ना हुई ना कि तुर्की का क्या इंटरेस्ट है या यूएई का क्या। مثلا यूएई ने अगर उनके एयरपोर्ट्स की हैंडलिंग संभाली भी है और उससे वो पैसे कमाता है, तो इसके ऊपर हमारे ऊपर इसका क्या असर है। देखिए, हमने अपने फैसले खुद करने, इंडिपेंडेंट। यहाँ ये होता है कि तुर्की जो है वो हमारा बहुत ही काबिल इत्मीनान दोस्त है। पिछले साल की लड़ाई में आपने देखा, तुर्की वो मुल्क था जो बिल्कुल ओपनली हिंदुस्तान के खिलाफ आके खड़ा हुआ। तो जहां पर आपके ताल्लुकात की ये नौयत, और फिर अब ये ताल्लुकात जो है तैयब उर्दगान साहब और अवाम और ये हर एक इसमें इन्वॉल्व हो गया है, तो फिर आपको कहीं ना किसी की बात को सुनना भी पड़ता है। और फिर वो बात कोई ना कोई मंतक से कर रहे होते हैं, किसी से उन्होंने भी बात की होती है, तो आप फिर वहां पर इंतजार करते हैं। आप उरमची में गए ना 2 दफा चीन के कहने पर, उरमची में आपने जाकर अपने लोगों को बिठाया, बात करवाई। तो ये कभी कभी ये भी चीजें करनी पड़ती हैं। लेकिन जो स्ट्राइक्स वाला मामला है ना, वो वाला अगर आप मामले को जहां आप देखते हैं रुकता है, वो दोबारा से अब देखिए ना, ये जो कराची के अंदर हुआ है, अब इसके बाद कौन सा आपके पास रह गया आपका एक सेटल्ड एरिया, सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट का हब, आपकी बंदरगाह, वहां पर रेंजर्स हेडक्वार्टर के अंदर हमला हो जाता है। तो उसके बाद अब आपके पास क्या ऑप्शंस है? तुर्की क्या कहेगा आपको, या कोई और चीन क्या कहेगा? तो वो तो फिर बात और हो जाती है। अच्छा ठीक है, ये बात हमें समझ आती है। तो आपको क्या लगता है इंडियंस अफगान तालिबान को कितना हौसला दे देंगे कि हमारे साथ लड़ाई जारी रखें? देखिए, पैसा तो वो फुल दे रहे हैं और पैसों की तरफ से कमी नहीं होने दे रहे। तो हम्म। बुनियादी तौर पे जो मालो मता जिसे कहा जाता है, वो तो उनकी तरफ से ही आ रहा है। अब बाकी जो मामला आता है, लाजमी बात है जब कोई पैसे देता है तो कान में कोई बात भी करता है। तो वो कर रहे हैं। और हमने देखे, ये तो रिकॉर्ड की बातें हैं। $1 अरब जो था, जब मुत्तकी साहब गए थे इंडिया, तो $1 अरब इंडिया ने दिया। और वो ऐसे नहीं दिया कि कोई बताऊं, बल्कि डॉलर्स के जो बैग्स थे वो उनको उनको मुहैया किए गए काबुल के अंदर। तो पैसे बहुत बड़ी चीज होती है। वो बड़े बूढ़े कहा करते थे ना, पैसा सर पे से रास्ता बनाता है। तो पैसा दिया जा रहा है। जब पैसा दिया जा रहा है तो इंटरेस्ट पैदा हो गया है। जंगजू लोग हैं, वो ये समझते हैं कि हमें पैसा मिल रहा है तो ठीक है, हम लड़ रहे हैं। और फिर जिस किस्म के वो फतवे देने लगते हैं, उसके बाद जो है वो अपने लोगों, अभी देखे ना जो आदमी पकड़ा गया उसे क्या कहा गया था, ये लोग तो मुसलमान ही नहीं है, ये तो यूं है। तो ये चीजें जो है हिंदुस्तान देखें, अगर बाज आ जाए पर ना। कोई ड्रोन उनके पास आ गए हैं, जो उन्होंने पिछले दिनों 4 ड्रोन मारे, चाहे हमने गिराए, ड्रोन भी दिए हैं, पैसे से ज्यादा टेक्नोलॉजी भी है। मेरा ख्याल है कि टेक्नोलॉजी के मामले में इंडिया ने भी जरूर दी है, लेकिन ईस्ट तुर्कमानिस्तान जो है, जो चाइना के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज करती है, मैंने कुछ ऐसी चीजों को पढ़ने का इत्तेफाक हुआ है कि उन्होंने टेक्नोलॉजी के अंदर मदद की है टीटीपी की, और ये जॉइंट वेंचर है। अब इसके अंदर भी हिंदुस्तान का दिमाग भी शामिल होगा और पैसा भी शामिल होगा, जरूर होगा। लेकिन जो जो अभी तक चीजें सामने आ रही हैं, उसमें ईस्ट तुर्कमानिस्तान मूवमेंट जो है, उसके पास ऐसे लोग मौजूद हैं जो हाईली क्वालिफाइड लोग हैं, और उन्होंने मिक्स करके ये चीजें जो है ये करके दी। ये दिए। अच्छा, ये अब आप समझते हैं कि कोई अफगान कह रहे हैं कि ग्राउंड ऑफेंसिव होगा, पाकिस्तान को उस ग्राउंड ऑफेंसिव में कोई बफर जोन बना लेना चाहिए पाक अफगान बॉर्डर के दरमियान, जिसका तालिबान के पास कंट्रोल ना हो और वो एक बफर जोन बन जाए ताकि एक्टिविटी को रोका जा सके। देखिए, ये भी एक तजवीज है, और इस तजवीज के ऊपर पाकिस्तान में शायद कुछ काम भी हुआ है, और शायद बलूचिस्तान की तरफ जो है कुछ ऐसा धकेला भी गया था। लेकिन अमेरिकन एक और तजवीज भी दे रहे हैं। अमेरिकन ये कह रहे हैं कि अगर अफगानिस्तान इसी हालत में रहा, तो अफगानिस्तान हर हर हमसाए के लिए प्रॉब्लम करेगा। तो अब वो ये कह रहे हैं कि ये नेबर कंट्रीज फैसला करें कि अफगानिस्तान को इस शक्ल में रहना चाहिए या नहीं। तो बातें तो बहुत सारी हो रही है। अब पाकिस्तान के अपने कुछ मामलात है, पाकिस्तान अपनी ऐनक से देखता है। तो पाकिस्तान बहुत सारी चीजों में, जैसे मैंने अर्ज किया कि दोनों तरफ लोग रहते हैं, एक दूसरे के साथ सेंटीमेंट्स हैं, हम उनको मुसलमान ही समझते हैं। तो ये सारी जो चीजें हैं, इसकी वजह से मसलन कहा तो ये
یہ بھی جا رہا ہے کہ جیسے آپ نے طالبان کو جگہ دی ہوئی تھی پاکستان کے اندر، تو اب اس کی اپوزیشن کو بھی آپ جگہ دے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر آپ اس کی اپوزیشن کو جگہ دے دے تو یہ تو ویسے ہی طالبان کی حکومت گر جائے گی۔ کل آپ نے دیکھا خامنائی صاحب کے جنازے کے اندر شاہ صاحب موجود تھے، جو اپوزیشن کا ایک بڑا دھڑا ہے، تو ایران اس کا مطلب ہے کہ دونوں کے ساتھ انگیج ہے، تو یہ بھی بات کہی جا رہی ہے، تو باتیں تو بہت ساری کہی جا رہی ہیں۔ اچھا، کہی جا رہی ہیں۔ اچھا، اب صورتحال یہ بھی ہے کہ روس بہت افغانستان کے ساتھ، طالبان کے ساتھ کھڑا نظر آ رہا ہے۔ یہ بہت خطرناک بات ہے، اور ہم جیسے لوگ بڑے دنوں سے، بڑے عرصے سے یہ بات کر رہے ہیں، اور روس سے یہ پوچھنا چاہیے، کیونکہ پاکستان نے روس کے ساتھ پچھلے 10 سالوں کے اندر بہت ساری وہ کی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کی وزارت عظمیٰ کا جو آخری اجلاس تھا، وہ تمام جو ہرڈلز تھی روس کے ساتھ، وہ پاکستان نے ختم کر دی تھی، اور پاکستان نے ہر موقع کے اوپر روس کو بڑا اب کمپنشیٹ کیا ہے، اور پاکستان نے چین کے کہنے پر روس کے ساتھ بہت زیادہ معاملات کو آگے کیا ہے، لیکن روس کی طرف سے دوبارہ سے گرم ہوا آ رہی ہے، اور بالکل وہی سچویشن ہے جو 60s اور 70s کے اندر شروع ہوئی تھی، اور روس کا جو انٹرسٹ ہے، تو یہ والی بات جو ہے یہ سوچنے والی ہے، اور اس کے اوپر ہمیں انگیج کرنا چاہیے، اور ہمیں جو ہے ہائیسٹ لیول کے اوپر اس معاملے کو اٹھانا چاہیے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا، آپ اس سے بہتر جانتے ہیں، جو آخری نیبر کنٹریز کا اجلاس ہوا تھا تہران میں، اس ہوں۔ میں بھی روس نے جو ہے لامیہ جاری نہیں ہونے دیا تھا، اور روس نے کہا تھا کہ میں طالبان رجیم سے بات کر کر تو آپ کو جواب دوں گا، ورنہ باقی سارے ملک جو تھے وہ ایک ہی پیج پر تھے، تو اس پہ ہوں۔ بالکل اس پہ بات ہونی چاہیے۔ آیا کہ روس یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارا کوئی ڈیفنس ایگریمنٹ نہیں ہوا ہے، لیکن بہرحال افغانستان اس کو اسی طرح پورٹرے کر رہا ہے۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ایران میں جو آخری رسومات چل رہی ہیں۔ یہ تو بشک تدفین ہے، آخری رسومات ہیں، لیکن ایک جشن فتح بھی لگ رہا ہے۔ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایران کے اندر گراؤنڈ فورسز امریکہ نہیں اتار سکا۔ اب تک ہم نے دیکھا تھا کہ امریکہ جہاں کہیں بھی آتا تھا تو اس کی گراؤنڈ فورسز فائنلی اس ملک میں اتر جاتی تھی، تو یہ تو ایک فتح کی بات ہوئی ہے کہ انہوں نے یہ موقع نہیں دیا کہ امریکہ کی گراؤنڈ فورسز جو ہے وہ ایران کے سوائل میں اتر سکے، تو اسی چیز کو، اور دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ دیکھیے، جو آپ کا انقلاب ہے، اس انقلاب کو 47 48 سال ہو گئے ہیں، اور انقلاب کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ لوگوں کے لیے بہت زبردست بھی نہیں رہی ہے، لیکن لوگ اس کے ساتھ جڑے رہے ہیں، اور اب جو ہے یہ موقع تھا کہ اتنی بڑی، دیکھیں خامنائی صاحب کا جب ہم موازنہ کرتے تھے خمینی صاحب سے، تو خامنائی صاحب کا موازنہ نہیں تھا، لیکن جو ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کی شہادت ہوئی ہے، وہ خامنائی صاحب کو بہت اوپر لے گئی ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ انقلابی حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ اس ساری صورتحال سے اپنا جو پولیٹیکل گراؤنڈ وہ لوز کر گئے تھے، اس کو بھی دوبارہ حاصل کیا جائے۔ آپ دیکھیے کہ وہ جتنے سال بھی ولایت فقیہ کے اوپر رہے، انہوں نے کسی دنیا کے ملک کا دورہ نہیں کیا، لیکن اب ان کے جنازے کو اسپیشلی جو ہے وہ نجف اور کربلا لے کے جایا جا رہا ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر جو ہے وہ نجف اور کربلا کی بہت ایک اہمیت ہے، صرف ایک فرقے میں نہیں ہے، ہر ایک کے لیے اس کی اہمیت ہے، اور ان کا جنازہ جو ہے، تو یہ ایک، میں یہ سمجھتا ہوں جشن فتح کے ساتھ ساتھ جو گراؤنڈ لوز کر دیا تھا، کیونکہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں جن کو ایران اپنا اتحادی کہتا ہے اور دنیا انہیں پراکسی کہتی ہے، ان کے خلاف ود ان دا کنٹریز کچھ مسائل پیدا ہونے والے ہیں، تو ایران نے جو ہے اس ساری صورتحال کو بھانپتے ہوئے یہ سارا جنازے کا ایک شیڈیول بنایا ہے، اور یہ جنازہ جو ہے یہ مختلف جگہوں پر ہوتا ہوا فائنلی مشہد پہنچے گا، تو اس میں جشن فتح بھی ہے، اس کے اندر جو گراؤنڈ لوز کیا تھا وہ بھی ہے۔ مجتبیٰ خامنائی صاحب ابھی تک کیونکہ پبلک میں اس طرح نہیں آئے، تو ان کی لیڈرشپ کا بھی ایک معاملہ ہے کہ ان کی لیڈرشپ کو کس حد تک ایکسیپٹیبل کیا گیا ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو میرا خیال ہے اگر ایران تھوڑا سا اور بڑا دل کرے، انقلابی حکومت، تو جو ایرانی انقلابی تھے جو اس وقت
किसी भी वजह से इनकलाब से दूर चले गए या उनके कुछ ताल्लुकात ठीक नहीं है या वो किसी जेल में मौजूद है, तो उनको भी रिलीज करे और उनके साथ भी अपने मामलात को अच्छा करे। वैसे तो अपोजिशन के साथ भी अच्छा होना चाहिए, लेकिन कम अज कम जो इनकलाबी मेहदी करूबी जैसे लोग हैं, हुसैन मूसवी जैसे लोग हैं, शरीयत मदार साहब जैसे लोग हैं, ये बहुत बड़ा इनके पीछे अवाम है, लोग इन्हें पसंद करते हैं। तो जरूरत है, ये बड़े उतो कर रहे हैं ईरानी इनकलाबी हुकूमत में, तो इन लोगों को भी डायलॉग में शामिल करें और इन्हें भी मेन स्ट्रीम में लेकर आए। ये लेकिन मैं एक ईरानी दोस्त के तौर पे, मैं नहीं जा सका कुछ अपनी जाती मामलात की वजह से, लेकिन मैं ये एक दोस्त की हैसियत से उन्हें मशवरा दे रहा हूँ कि उन लोगों को भी अपने साथ अकोमोडेट करें। और दूसरा ये कि सऊदी अरब का, कतर का, ओमान का तो वफद आया है, लेकिन शायद बाकी जीसीसी कंट्रीज से नहीं आए लोग। मेरा ख्याल है कि बहरीन से तो आने का कोई चांस ही नहीं था ना। बहरीन से तो जो ताल्लुकात की नौयत है ईरान की, जहां तक कुवैत और यूएई का मामला है, तो जो पिछले 2-4 महीनों में वाकयात हुए हैं और जिस तरह की सूरत हाल बनी है, तो वहां से भी चांसेस जो थे वो कम ही थे। लेकिन अच्छी बात है कि जीसीसी में से 3 कंट्रीज आई हैं और उसमें से सऊदी अरेबिया उनका इंजन है जो सबसे बड़ा मुल्क है, और फिर कतर के साथ ज्वाइंट गैस फील्ड है ईरान की, जिसमें से कतर भी गैस लेता है और ईरान भी लेता है, और दुनिया की बड़ी और फील्ड्स में से एक है। और ओमान जो है वो समंदरी हवाले से सबसे करीबी नेबर है, जिस जो शेयर करता है हुर्मस को। तो ये तीनों मुल्कों का इस हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंस है ईरान के साथ। तो अच्छा हुआ है कि ये तीनों ममालिक जो हैं ये आए हैं। और जिस वक्त सऊदी अरेबिया आया है और जो कुरान की आयत पढ़ी गई है, वो भी इस बात का वो करती है कि ईरान की ये ख्वाहिश है कि सऊदी अरेबिया जो है वो उससे करीब तरीन मुल्कों में शामिल हो उसके। पाकिस्तान का डेलीगेशन सबसे हैवी है, इसका कोई मैच नहीं, किसी मुल्क ने ऐसा जज्बा नहीं दिखाया। पाकिस्तान का डेलीगेशन देखिए, 79 में जब इनकलाब आया था तो पाकिस्तान पहला मुल्क था जिसने इनकलाबी हुकूमत को एक्सेप्ट कर लिया था। और 79 फरवरी से लेकर आज वाले दिन तक पाकिस्तान ने कोई ऐसा मौका नहीं दिया कि ईरान को किसी भी हवाले से वो ईरान के मौकफ से दूर चला जाए। क्यों ना ईरान इराक की जंग थी, क्यों ना ईरान के ऊपर पाबंदियों की बात है, हत्ता कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो उसके एटमी मामलात को भी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने ईरान के सवाइल पे भी खड़े होकर और पाकिस्तान के सवाइल पर भी उसकी हमायत की है। वरना अगर नेबर कंट्रीज में से आप बाकी मुल्कों को देखें, हत्ता कि हमारा अजीम तरीन दोस्त तुर्की को भी देखें, तो वो हमायत नहीं करते। तो पाकिस्तान के कोई भी लीडरशिप रही है, उसने हमेशा ईरान, अगर आपको याद हो और जरूर याद होगा कि जियाउल हक साहब से ये सवाल अमेरिका में पूछा गया था जब वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे, तो उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया था कि ईरान सिर्फ हमारा हमसाया नहीं है, ईरान हमारा अजीम हमसाया है। तो ये हमारा एक जो है, जब जॉर्ज बुश सीनियर नायब सदर की हैसियत से 84 में पाकिस्तान आए थे, तो उस वक्त वो ये चाहते थे कि पाकिस्तान ईरान के खिलाफ उनका साथ दे। लेकिन जियाउल हक साहब, जिसके बारे में अमूमी ख्याल है कि वो एक एक मजहबी बंदे थे और शायद उनका एक खास तरफ कल्ट था और ये था वो था, उन्होंने साफ लफ्जों में मना कर दिया था। तो ये एक लॉन्ग हिस्ट्री है हमारी, और इसीलिए बहुत अच्छा हुआ। और खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर साहब के जहाज में बिलावल भुट्टो साहब का साथ जाना, पाकिस्तान की जो दो मेजर तरीन पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका एक साथ लेकिन वहां पे हमने जाना। इरानियंस का इंडियन टल्ट भी तो देखा है ना, उनका झुकाव तो भारत की तरफ देखा अभी ये इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने भारत के साथ अपनी पींगों को बहुत बढ़ाया। मैंने अभी कुछ अरसा पहले, 3 हफ्ते पहले, इस पर एक कॉलम भी लिखा है। देखिए, दुनिया के किसी मुल्क को ये हक हासिल नहीं कि वो दूसरे मुल्क को डिक्टेट करे कि तुम इससे दोस्ती रखो, लेकिन ये होना चाहिए कि ईरान का सॉइल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होना चाहिए।
ہم نے یہ دیکھا کہ ہم نے کلبھوشن یادیو کو جب پکڑا تو وہ ایران سے آیا تھا. تو ہوں، میرے جیسے ایک آدمی کی خواہش یہ ہے کہ ایران دوستی جس مرضی سے کرے، کیونکہ راکچی صاحب نے ابھی بھی دہلی میں پریس کانفرنس میں کہا کہ یہ گولڈن گیٹ ہے چاہ بہار انڈیا کے لیے. جبکہ جو ماہرین ہیں جو ان باتوں کو سمجھتے ہیں وہ انہیں پتا ہے، ہندوستان میں بھی پتا ہے کہ یہ گولڈن گیٹ نہیں ہے، گولڈن گیٹ پاکستان کا ہی رستہ ہے. لیکن بہرحال اگر ایران اور انڈیا یہ رکھنا چاہتے ہیں ضرور رکھے، لیکن پاکستان کے خلاف کوئی چیز استعمال نہیں ہونی چاہیے. وہ جگہ جو ہے ایسی نہیں بننی چاہیے جو پاکستان کے خلاف بیٹل گراؤنڈ بن جائے. تو باقی وہ جس مرضی سے اچھے تعلقات رکھے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہندوستان، دیکھیں نا، مودی صاحب واحد آدمی تھے جو اس جنگ کے شروع ہونے سے ذرا سا پہلے اسرائیل میں موجود تھے. لیکن اس کے باوجود اگر ایران یہ سمجھتا ہے، اور ابھی پرشکیان صاحب نے مودی صاحب کو ڈائریکٹ ٹیلی فون کر کے دعوت دی تھی کہ وہ اس تقریب میں، یہ جو جنازے کا سلسلہ اس میں آئیں، لیکن وہ نہیں تشریف لے کر گئے. لیکن پھر بھی اگر ایران ان سے دوستی رکھنا چاہتا ہے تو ہمیں کوئی حق نہیں کہ ہم منع کریں، لیکن ہمارے خلاف کوئی چیز استعمال نہیں ہونی چاہیے. بہت شکریہ مہدی صاحب ہمارے ساتھ بات بہت کرنے کا. اٹ شکریہ واز آپ کا. پلیئر ٹاکنگ ٹو یو. تھینک بہت یو ویری مچ. شکریہ.